बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ईद के दूसरे रोज़ पाकिस्तान की सियासत में और पाकिस्तान के हक़ में एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है। चीन और सऊदी अरब के कूद पड़ने की इत्तलाआत हैं और इस सब के अंदर ये जो दावा है, इस दावे से पाकिस्तानी सियासत में भूचाल आ चुका है। ये मामला है क्या, और इस वक्त पाकिस्तान के दोस्त ममालिक जिनके बग़ैर पाकिस्तान की मईशत का चलना इस वक्त नामुमकिन है और जिनकी सपोर्ट और जिनकी फाइनेंशियल एड के बग़ैर पाकिस्तान चल नहीं सकता, ये रियलिटी है। जो पाकिस्तान के टाइम टेस्टेड दोस्त हैं, चाइना, सऊदी अरब, यूएई को देख लें, ये सारे वो हैं जो पाकिस्तान के एलाइज़ हैं, जो पाकिस्तान की ज़रूरत है और पाकिस्तान भी इनकी ज़रूरत है। और इनके साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात जिस तरह से चलते रहते हैं वो भी आपके सामने है। अब यहाँ पर बहुत कुछ हुआ। दुबई प्लान में बहुत सी मीटिंग्स भी हुई, बहुत सी एश्योरेंसेस इंटरनेशनल लेवल पर उसकी भी हमने बाज़गश्त सुनी। आईएमएफ की डील भी हो चुकी है, उसकी डिटेल्स पिछली वीडियो में मैं आपके सामने रख चुका हूँ। तो ये पूरा मंजरनामा जब मैं आपके सामने वाज़े करूँगा तो चीज़ें क्लियर होना शुरू हो जाएंगी और जो इस वक्त अंदर खाते चल रहा है वो समझने में आसानी होगी। नाज़रीन कराम, आज शहबाज शरीफ ने इत्तेहादी जमातों के सरबराहान के साथ टेलीफोनिक रब्ता किया। मौलाना फजलुर रहमान और बिलावल भुट्टो को शहबाज शरीफ ने कॉल की। इसी तरह दीगर लोगों से भी जो है वो ईद की मुबारकबाद की कॉल की, जिसकी अभी खबर सामने आई है और वज़ीर आज़म ऑफिस से ये हुआ है। ज़ाहिर है अंदर खाते बहुत कुछ चल रहा है। दुबई प्लान के अंदर एक बात ये भी सामने आई कि जरदारी साहब को कुछ वेट करने का कहा गया है, यानी बिलावल को मज़ीद ट्रेनिंग की ज़रूरत है, बिलावल को मज़ीद मैच्योर होने की ज़रूरत है, मज़ीद पॉलिश होने की ज़रूरत है। अभी बिलावल का वक्त नहीं आया। शहबाज शरीफ पर कॉन्फिडेंस का इजहार किया जा रहा है। मरियम का एक्सपेरिमेंट भी अभी नहीं हो सकता। ज़ाहिर बात है कि कोई एक पार्टी तो जीतेगी नहीं, क्योंकि पीटीआई बाहर है, या तो पीटीआई मैदान में उतरी तो फिर आप कह सकते हैं कि एक पार्टी हुकूमत बना लेगी, इसके अलावा नामुमकिन है। इसी तरह की एक अगली हुकूमत बनाने का इरादा है। इसके अंदर नवाज शरीफ को भी कहा गया है कि मरियम नवाज को साइड पर रखें और मरियम ने ये बात समझ के पंजाब की वजारत आला मांग ली है और मरियम नवाज पंजाब की वजीर आला बनना चाह रही हैं, क्योंकि गवर्नमेंट पीएमएलएन की है नहीं। उनकी गवर्नमेंट होती, उनका अपना वोट होता तो नवाज शरीफ डिसाइड करते। अब जिन्होंने हुकूमत बनानी है वो अपना वजीर आज़म का कैंडिडेट डिसाइड करेंगे। इस हवाले से खबर यह है कि शहबाज शरीफ दोबारा वजीर आज़म बनने के लिए तैयार बैठे हैं और ये बात सबको कम्युनिकेट कर दी गई है। जरदारी साहब को भी कम्युनिकेट कर दिया गया है। जरदारी साहब के लिए मैक्सिमम ऑफर बिल्ड की गई है कि शहबाज शरीफ वजीर आज़म बन जाएँ और आप बन जाएँ वजीर मुमलिकत। जब गिलानी साहब वज़ीर आज़म थे उस वक़्त जरदारी साहब तो पार्टी के सरबराह थे, तो उस वक़्त वो एक बड़े बाइख्तियार प्रेसिडेंट थे, लेकिन इस मरतबा वो एक बाइख्तियार प्रेसिडेंट तो नहीं होंगे। एक सिंबॉलिक ओहदा आसिफ अली जरदारी को ऑफ़र किया गया है। तो इस तरह अगले 5 साल के लिए एक कौमी तर्ज की मखलूत हुकूमत बने और फिर वो सख्त मुआशी फ़ैसले करें। अब अगर इस थ्योरी को भी सामने रखा जाए तो इसमें एक हमारे दोस्त हैं आबिद अंदलीब, उन्होंने एक क्लेम किया है और उनका क्लेम बड़ा अहम है। उन्होंने एक तो ये कहा है कि सऊदी अरब यानी कि मोहम्मद बिन सलमान ने ये कम्युनिकेट किया है पीडीएम की हुकूमत को कि इमरान खान को कुछ नहीं होना चाहिए और इमरान खान के साथ ऐसा कोई आपने काम नहीं करना कि जो बहुत ज़्यादा काम ख़राब कर दे। और ये पैगाम यूएई के ज़रिए भी सऊदी अरब ने पहुँचाया है इस दावे के मुताबिक। इसके साथ ही साथ चीन भी इस सिचुएशन को क्लोजली मॉनिटर कर रहा है और अभी जो इंडिया अमेरिका का एक नेक्सस बन रहा है और फिर उन्होंने एक स्टेटमेंट दी, उस पर पाकिस्तान का उस तर्ज का रद्द अमल ना आना चीन की तरफ एक वाज़े इशारे के तौर पर देखा जा रहा है। ज़ाहिर बात है चाइना ये पसंद करता है कि पाकिस्तान के अंदर कोई बहुत ज़्यादा प्रो अमेरिकन इस तरह के मामलात ना हो जाएं। मैं इस कॉन्टेक्स्ट में नहीं कह रहा कि आप दोस्ती ना रखें, लेकिन चाइना कभी भी नहीं चाहेगा कि आप ब्लॉक पॉलिटिक्स का हिस्सा बने। चाइना कभी नहीं चाहेगा कि आप अपना अपोलोजेटिक रवैया रखें। इंडिया चाइना की माइट को मानने के लिए आपके आगे एक तरह का सर ना झुकाएं। आप हिम्मत से बात करें, कम से कम बात तो करें। तो ये सारी चीज़ें हैं।
تو چین کے حوالے سے یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں اور پچھلے کچھ دنوں کے اندر چائنا بڑا واضح انداز میں یہ کمیونیکیٹ کر چکا ہے. پھر سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید المالکی بھی واضح کر چکے ہیں کہ اگر آپ اپنے ملک کے اکنامک سٹیبلٹی لانا چاہتے ہیں تو اس میں ہم آپ کی مدد کریں گے، لیکن پولیٹیکل سٹیبلٹی تو آپ کے اپنے ہاتھوں میں ہے. پولیٹیکل سٹیبلٹی تو لے آئیں. چائنا بار بار آپ کو ان آفیشلی کہتا رہا. پھر جب SCO سمٹ میں بلاول گئے تو چائنا کے وزیر خارجہ نے بھی واپسی پر پاکستان کا دورہ کیا اور پاکستان میں منسٹری آف فارن افیئرز میں پاکستان کے وزیر خارجہ کے ساتھ کھڑے ہو کر کہا کہ آپ کو اپنے ملک کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی لانی ہوگی. اس سے پہلے جب پبلکلی چائنا نے یہ بات کہی تھی تو وہ 1971 کا دور تھا. تو اس سے آپ معاملات کی سیریسنس کا بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ معاملات کتنے گھمبیر اور خطرناک ہیں. پاکستان کو اکنامک سٹیبلٹی کی کتنی ضرورت ہے اور اس کے لیے ایک ہی چیز ضروری ہے اور وہ ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی. اب کیا پولیٹیکل سٹیبلٹی عمران خان کو مائنس کر کے آ سکتی ہے، یہ بہت بڑا نقطہ ہے. اب یہاں پر یہ بھی خبر ہے، جو دوست ممالک ہیں خاص طور پر عرب ممالک، دبئی کے اندر کچھ ملاقاتیں ہوئی ہیں اور یہ نون لیگ سے وابستہ صحافی بات کرتے ہیں کہ وہاں پر بہت سی باتیں ہوئیں اور جب ایک قومی حکومت آئے گی تو اس پر بہت زیادہ انویسٹمنٹ کی بارش کر دی جائے گی. اربوں ڈالرز پاکستان آئیں گے. پاکستان کے دوست ممالک میدان میں کود پڑے ہیں، وہ پاکستان کی مدد کریں گے. یہ نون لیگی صحافیوں کا کہنا ہے. اب ان دونوں چیزوں کو ایکویشن میں ڈال کے سمجھتے ہیں. اپیرنٹلی آپ کو یہ دونوں چیزیں بہت زیادہ متضاد لگ رہی ہوں گی کہ ایک جانب وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو کچھ نہیں کہنا، دوسری جانب وہ آپ کی مدد کر رہے ہیں. اب اگر UAE اور سعودی عربیہ پاکستان کی اکنامک مدد بھی کرتے ہیں اکنامک ریوائیول کے لیے، تو وہ یہ نہیں چاہیں گے کہ ایک پولیٹیکل لیڈر کے ساتھ انتہائی ایکسٹریم معاملات ہوں. جیسا کہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ مدد نہیں کرنے جا رہے. اس مرتبہ UAE اور سعودی عرب سے پاکستان کا یہ مطالبہ نہیں ہے کہ آپ ہماری مدد کریں، بلکہ مطالبہ یہ ہے کہ آپ انویسٹمنٹ کریں. عمران خان کو بھول جائیں کہ ان کی کوئی محبت ہے، لیکن پولیٹیکل سٹیبلٹی تو ضروری ہے نا. انویسٹر پاگل تو نہیں ہوتا، وہ مفت میں انویسٹمنٹ نہیں کرتا، وہ نظام دیکھتا ہے. آپ نے پیسے لگانے ہوں 1000 دفعہ آپ سوچیں گے، آپ دیکھیں گے کہ کتنی سٹیبل انویسٹمنٹ آپ کی ہونے جا رہی ہے. تو سیاسی کشیدگی کا خاتمہ بھی عرب ممالک کی ضرورت بن چکی ہے. دوسری جانب چائنا یہ چاہے گا کہ ایک اینٹی امریکن سیاستدان یا پھر جو ویسٹرن لابی کو آنکھیں دکھانے والا سیاستدان ہے، اگر وہ حکومت میں نہیں بھی ہے تو کم از کم وہ مین سٹریم پالیٹکس کے اندر رہے اور اس کی موجودگی چائنا اور بلاک پالیٹکس کے لیے بہت زیادہ اہم ہے. کم از کم ایسی کوئی آواز پاکستان کے اندر سے اٹھتی رہے، چاہے وہ گورنمنٹ میں ہو یا اپوزیشن میں، لیکن ایسی آوازیں کم نہ ہوں. تو یہ سارے معاملات بہت زیادہ اہم ترین ہیں. تو یہ خبر ناظرین کرام عمران خان کے لیے بھی ایک تازہ ہوا کا جھونکا ہے اور یہی وجہ ہے کہ ابھی تک عمران خان کے ساتھ وہ سب کچھ نہیں کیا جا رہا جس سے عمران خان کو ڈرایا جا رہا ہے. ڈرایا اس لیے جا رہا ہے کہ وہ خود ہی اپنے آپ کو مائنس کر دیں. اگر وہ خود مائنس کرتے ہیں تو پھر کسی پر الزام نہیں آئے گا، کسی کی آستین پہ لہو نہیں ہوگا اور وہ کوئی لینے کے لیے تیار نہیں ہے. اور عمران خان صاحب تو ڈٹے ہوئے ہیں اور کل انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ میں تو اسے کفر سمجھتا ہوں، شرک سمجھتا ہوں کسی کے آگے جھکنا. لا الہ الا اللہ تو آپ دنیاوی طاقتوں کے سامنے جھکنے سے آزاد کر دیتا ہے. تو یہ بڑی کلیئر اناؤنسمنٹ عمران خان دے چکے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ مزید آگے کہاں جا کر رکتا ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.